सिताइश हो। वफा के पैक कर सलामती के शहजादे रब्बना यस्सुल मसीह के नाम में आप सब लोगों की सलामती हो। और मैं खुदा का खादिम पादरी सलमान यूसुफ आप सब लोगों की खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ और आप सब लोगों को नाने बका में खुशामदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप सब लोग? और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से हैं। खुदावन आपको इसी तरह से हंसता खेलता और मुस्कुराता हुआ रखे और खुदा का फजल और उसका रहम हमेशा हर देखने और सुनने वाले की ज़िंदगी पर कायम व दायम रहे। और दोस्तों, आइए अपने सिरों को खुदा के हज़ूर झुकाएं और डिवोशन का आगाज़ करें। दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूल कुद्स के नाम में आमीन। परवरदिगार मेहरबान जिंदा जलील और कदूस रब, तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ और तेरी तमजीद करते हैं। खुदा तू जो जिंदगी का मालिक है और प्यारे बाप आसमानी हमदो सना से राजी होता है। और खुदा देखा हम अपने दिन का आगाज तेरे पाक और खूबसूरत नाम के वसीले से करते हैं। तेरी कबूलियत की निगाह एक एक जान पर बन जाए। और खुदा देख, जब हम तेरे हजूर में हाजिर हैं तो सारा जलाल, सारी इज्जत, सारी तकरीम सिर्फ और सिर्फ तेरे ही नाम को मिलते रहे। यीशु के नाम में आमीन। खुदा की तारीफ हो। और दोस्तों, क्या ही भला है खुदा की शुक्रगुजारी करना और उसकी मदद सराई करना। और बेशक जब हम खुदा की मदद सराई करते हैं तो खुदा का रूह जुम्बिश करता है। और बंधन ही तब टूटते हैं कि जब खुदा का रूह जुम्बिश करे, क्योंकि जहां खुदा का रूह नहीं वहां पर आजादी नहीं है। और आइए मिलकर खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देंगे और अपने दिन का आगाज खुदावन के जलील और कदूस नाम के वसीले से बड़ा ही खूबसूरत गीत है, बोलो यीशु मसीह की जय। और आइए यीशु के नाम की जय पुकारते हुए, जो कि बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा, जो अल्फा और ओमेगा, इब्तदा और इंतहा है, आइए उस खुदावन की तारीफ करेंगे और मिलकर बोलो यीशु मसीह की जय। बोलो यीशु मसीह की जय।
हालेलुया हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इस अच्छे और ख़ूबसूरत गीत के लिए, और हम क्वायर के जवानों के लिए भी खुदा की ताज़ीम करते हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और दोस्तों, मैं यकीन करता हूँ, उम्मीद रखता हूँ कि ज़रूर आप अपने अपनी बाइबल मुक़द्दस जो है वो अपने साथ लेकर डिवोशन में शरीक हुआ करें, ताकि जब खुदा के पाक कलाम पर गौर किया जाए तो खुदा का कलाम आप लोगों के हाथ में रहे। और वक्त है कि हम खुदा के पाक कलाम की तिलावत को सुने। और आज हमारे साथ आकाश जॉर्ज मौजूद हैं और हम आकाश के वसीले से खुदा के बुजुर्ग कलाम की तिलावत। शुक्रिया भाई साहब। खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे अमाल की किताब 17वां बाब उसकी 28वीं आयत। क्योंकि उसी में हम जीते और चलते फिरते और मौजूद हैं, जैसा तुम्हारे शायरों में से भी बाज़ ने कहा है कि हम तो उसकी नस्ल भी हैं। आमीन। खुदा उनके पुरफज़ल कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बरकत का बायस हो। और आइए अपने सिरों को खुदा के हुज़ूर झुकाते हैं और दुआ करते हैं। खुदा अजीम बरहक आसमानी बाप, तो जो हिकमत और दानाई से मुलब्बस खुदा है, तेरा शुक्र, तेरे नाम की सिताइश हो। खुदा अजीम अपने करम और अपने रहम से खुदा हम सबों को शेयर कर और तेरे मुक़द्दस कलाम की प्यारे बाप आसमानी हिकमत और दानाई हम अपने लिए क्लेम करते हैं, ताकि खुदा जिस वक्त तेरे कलाम अक़दस पर गौर करें तो ये वक्त हमारी ज़िंदगी में इंतहाई बाबरकत वक्त ठहरे और ये कलाम हमारी ज़िंदगियों में असर पजीर हो और फल लाने का वसीला हम सब बन जाएं। खुदा यीशु के नाम में आमीन। दोस्तों, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, उसी के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। और बेशक ये बड़ी ही खूबसूरत सुबह है कि जिसका आगाज़ हम खुदा के बुज़ुर्ग और जलील नाम के वसीले से कर रहे हैं। और इसके साथ साथ जो आयत मुबारक भी आपने खुदा के बुज़ुर्ग कलाम में से देखी और पढ़ी और सुनी है, अगर थोड़ी देर के लिए हम इस आयत मुबारक पर गौर करें तो ये दोस्तों वो वक्त है कि जब मुक़द्दस पौलुस रसूल जो हैं वो गाहे बगाहे और करिया करिया और गांव गांव जाकर खुदावन के कलाम की मुनादी करते जा रहे हैं और अपने खुदावंद यीशु मसीह के सलीब पर कुर्बान होने और फिर मुर्दों में से जी उठने और आसमान पर सऊद फरमा जाने की मुनादी जोर शोर से हो रही है। और इसी असना में मुक़द्दस पौलुस जो हैं वो अथीने में पहुंचते हैं। और अथीने में जिस वक्त वो आते हैं तो याद रहे कि अहले अथीने जो थे या अथीने के जो बसने वाले लोग थे वो बुत परस्ती के दिलदादा थे। और जा बजा मुक़द्दस पौलुस रसूल देखते हैं कि जगह जगह पर बहुत से बुतों और बहुत से देवी देवताओं के मंदिर और ऊंचे मुकामात जो हैं वो वहाँ पर नस्ब थे और लोग वहाँ जाते और अपने देवी देवताओं की पूजा और प्रस्तिश करते थे। और तभी मुक़द्दस पौलुस रसूल जो हैं एक बड़ा ही मुनासिब वक्त देखकर चौक में आते और वहां आकर उन तमाम बुत परस्त लोगों के साथ बहस मुबाहिसा करते, उनको खुदावन यीशु मसीह के नाम की गवाही देते, उनके सवालों के जवाब देते, उनसे गुफ्तगू करते, उनको कन्विंस करते कि वो खुदावंद अपने खुदावंद को मुबारक कहें और उस पर ईमान लाकर अपनी जिंदगियां जो हैं वो यीशु के कदमों में ले आए। तो दोस्तों, इस सारी सूरत हाल में अगर हम इस सारे कलाम के हिस्से को पढ़ें और ख़ास तौर पर 17वें बाब को, तो हमें अंदाज़ा होगा कि जब मुक़द्दस पौलुस रसूल जो हैं वो अथीने में आते हैं तो वहाँ उस शहर की सैर करते हुए, शहर में जो है चहलकदमी करते हुए मुक़द्दस पौलुस रसूल जहाँ पर बहुत सारे देवी देवताओं के मंदिर देख रहे थे, उनके ऊंचे मुकामात देख रहे थे, वहाँ पर उनकी निगाह एक ऐसे अल्टर की जानिब जाती है कि जिस पर एक कतबा लगा होता है कि जिस पर तहरीर था कि नामालूम खुदा के लिए। अजीब बात है कि एक ऐसा खुदा जिसके बारे में पता भी नहीं और फिर भी उसको हमने खुदा बनाया हुआ है। और मुक़द्दस पौलुस रसूल जो हैं वो इस बात को गनीमत जानते हुए अहले अथीने के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हैं। ये तो था इस आयत का पस मंज़र। और जिस वक्त हम इस ज़मीन पर बसते हैं दोस्तों, तो इस ज़मीन पर रहते हुए बहुत दफ़ा हमारे जहन में ये ख्यालात आते हैं कि हम इस ज़मीन पर क्या कर रहे हैं, हम इस ज़मीन पर क्यों मौजूद हैं, हमारा वजूद जो इस दुनिया में है उसका मतलब क्या है, उसका मकसद क्या है। तो दोस्तों, याद रखें कि हमारा वजूद किसी भी वजह से ज़मीन पर हो, हमारा कौलो फेल, हमारा उठना बैठना, हमारा चलना फिरना जो है
وہ یہ جان کر ہم نے طے کرنا ہے کہ ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں، ہم جیتے ہیں یا مرتے ہیں اور چلتے پھرتے ہیں اور اٹھتے بیٹھتے اور کھاتے پیتے ہیں، یہ جان کر ہمیں ہر کام کرنے کی ضرورت ہے کہ جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ مسیح خداوند کے لیے کرتے ہیں، کیونکہ مسیح خداوند میں رہتے ہوئے ہم اس کے گواہ ہیں، ہم اس کی چلتی پھرتی ہیکل ہیں، اور ظاہر ہے کہ ہیکل میں کبھی بھی نجس کام نہیں ہوا کرتے، اور ہیکل جو کہ انتہائی متبرک جگہ تصور کی جاتی ہے کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن روح القدس کا مقدس ہے اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا، اور جو مقدس روح القدس کا ہو، جو مقدس خدا کا ہو، جو مقدس اعلیٰ کاموں کے لیے تخلیق کیا گیا ہو، اس مقدس میں گناہ کا شائبہ تک نہیں ہونا چاہیے۔ اور جس وقت ہم خدا کے پاک کلام پر غور کریں اور اس کو سمجھیں اور اس کو دیکھیں تو یاد رکھیے کہ دنیا میں ہمارے وجود کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ ہم اپنے مقتی داتا المسیح کی گواہی جو ہے وہ دنیا تک پہنچاتے رہیں، لوگوں کو اپنے کردار سے، اپنی گفتار سے بتائیں کہ ہاں میں مسیح یسوع کا گواہ ہوں۔ اور میرے بھائی میری بہن، جس وقت ہم خدا کے پاک کلام کی طرف رجوع لائے ہیں تو ذرا غور کیجئے ان تمام معاملات کے لیے کہ یاد رکھیں کہ خداوند یسوع المسیح کی ذات مبارکہ کے متعلق جیسا کہ مقدس پولس رسول اتھینے کے باسیوں کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، اور وہ نامعلوم خدا کی پہچان ان کو کرواتے ہیں جو اتھینے کے لیے تو نامعلوم ہے، لیکن مقدس پولس رسول جو ہیں وہ اس خداوند کو جانتے اور پہچانتے ہیں۔ اور مقدس پولس رسول ان اتھینے کے باسیوں کو یہ بات کہہ کر ایڈریس کرنا شروع کرتے ہیں کہ ہم جو کچھ بھی ہیں مسیح یسوع میں چلتے پھرتے اور موجود ہیں، اور پھر انہی کے شاعروں کا حوالہ دے کر ان سے کہتے ہیں کہ تمہارے شاعروں نے بھی یہ بات کہی کہ ہم اسی کی نسل ہیں۔ تو میرے دوستو، اگر ہم مسیح یسوع میں قائم ہیں، اگر ہم مسیح یسوع میں چلتے پھرتے اور اس دنیا میں موجود ہیں تو ہمارا کام کیا ہے، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے کہ ہم نے بڑھتے ہی چلے جانا ہے، جی ہاں، آگے ہی آگے بڑھتے جانا ہے، اور مسیح کے نام کی گواہی اور اس کے نام کی گواہی کا پرچم جو ہے وہ جگہ جگہ پر لہراتے جانا ہے۔ اور آج میرے دوستو اس بات کو سمجھیں کہ اگر ہمارے آگے بڑھنے کی سمت کا تعین جو ہے وہ مسیح خداوند نے کیا ہے تو پھر تو بہت بہتر ہے، لیکن اگر ہم مسیح یسوع سے دور رہ کر کسی جانب بڑھ رہے ہیں تو پھر ہمیں اپنی سمت میں جس میں ہم بڑھتے چلے جا رہے ہیں اس سمت کا تعین کرتے ہوئے اور اس پر سفر کرتے ہوئے سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا یہ رستہ، کیا یہ راہ جو ہے، کیا یہ سمت مجھے ہمیشہ کی زندگی کی طرف لے جاتی ہے یا آگ اور گندھک کی جھیل کی جانب۔ لہذا دوستو ہمیں اس بات پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے، اور مقدس پولس رسول جو ہیں وہ اسی حقیقت کو ان اتھینے کے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور انہیں یہ بیان کرتے ہیں کہ تم نے جا بجا ہاتھ سے تراشے ہوئے بت بنا رکھے ہیں، لیکن ایک مقام تم نے ایسا رکھا ہے کہ جہاں لکھا ہے کہ نامعلوم خدا کے لیے، اور میں اسی نامعلوم خدا کی تم سے واقفیت کروانا چاہتا ہوں، میں اسی نامعلوم خدا کی تم سے شناسائی کروانا چاہتا ہوں۔ اور دوستو تبھی مقدس پولس رسول بڑی دلیری اور جرت کے ساتھ آ کر ان کو یہ باور کرواتے ہیں کہ ہاتھ سے بنائے ہوئے بت جو ہیں وہ تم لوگوں کو کچھ نہ دیں گے۔ حقیقت میں یہ نامعلوم خدا جس کو تم نامعلوم تصور کرتے ہو، یہی زندگی کی راہ بھی ہے، یہی اچھا چرواہا بھی ہے، یہی زندگی کی روٹی بھی ہے، یہی قیامت اور زندگی ہے، یہی راہ حق اور زندگی ہے۔ تو آئیے آج اس سے واقف ہوں، آئیے آج اس خدا سے اپنا رشتہ بنائیں، آج اس خدا سے اپنا ریلیشن شپ سٹرونگ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ دوستو یاد رکھیے کہ جس وقت ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں اور اپنی زندگیوں کو پرکھیں اور جانیں تو ہمیں یہ بات اندازہ ہوتی ہے کہ اہل اتھینا کے گناہ کو تو ہم بڑے دلیری سے ایکسپوز کر رہے ہیں اور کرتے ہیں کیونکہ وہ بت پرست تھے، لیکن اگر
میں آپ لوگوں کے سامنے ایک اور بات بھی رکھوں تو وہ بھی شاید ہمارے لیے سوچنے کا ایک بڑا اہم مقام ہوگا کہ ہم اتھینا کے لوگوں کو تو بت پرست کہتے ہیں، لیکن کیا حقیقت میں آج ہم نے بھی اپنے اندر کہیں نہ کہیں کوئی بت نہیں چھپا رکھا؟ آپ سوچیں گے کہ بھائی میں نے کون سا بت چھپا رکھا ہے، اور وہ بت کیا ہے؟ وہ بت ہے ہوس اور لالچ کا بت، وہ بت ہے گھمنڈ اور تکبر کا بت، وہ بت ہے دوسروں سے اپنے آپ کو افضل سمجھنے کا بت، وہ بت ہے اعلیٰ مقاموں پر اور اعلیٰ منصبوں پر فائز ہونے کا بت، اور دوسرے کے مال کے لالچ کا بت، اور دیگر ایسے بہت سارے ہمارے افعال کہ جن کا میں شمار کروانا شروع کروں تو اس کے لیے ہمارے پاس وقت بھی کم ہو جائے گا۔ اور دوستو، اگر آج یہ بت کہیں نہ کہیں ہماری زندگی میں گھر کیے ہوئے ہیں تو ہمیں آج سوچنے کی ضرورت ہے۔ یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے، اور یاد رکھیے کہ اگر ہم مسیح خداوند میں ہیں، اگر آج ہم مسیح خداوند میں چلتے پھرتے اور موجود ہیں اور اسی میں جیتے ہیں، تو پھر آج ہمیں اپنی زندگیوں سے ہر اس بت کو آج رخصت کرنا ہے اور اس کو چکنا چور کرنا ہے کہ جو مجھے خداوند کی ذات اقدس سے دور لیے جاتا ہے۔ اور اس سوچ کے وسیلے سے خداوند آپ سب لوگوں کو برکت دے، آمین۔ آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا کریں۔ خدا عظیم برحق آسمانی باپ، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیرے نام کو عزت و جلال دیتے ہیں، تیری پرستش اور تیری تعظیم کرتے ہیں۔ خدا برحق آسمانی باپ، تو ہم سبوں کو توفیق عطا فرما کہ ہم خداوند حقیقت میں تیرے کلام اقدس پر غور کرتے ہوئے اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، خداوند یسوع کے نام میں، آمین۔ اور آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کہ بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے، آمین۔ اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت، اس کی تسلی اور اس کا اطمینان اب سے لے کر ہمیشہ تک اور مقدسین کے ساتھ اور تمام دیکھنے اور سننے والے بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ ہوتا رہے، آمین۔